थोड़ा आगे बढ़ते हैं क्योंकि अभी ब्रॉड शीट का जो स्कैंडल है उसके ऊपर भी हुकूमत ने एक जो कमेटी बनाई है उस पर अपोजिशन ने बड़ा खुलकर तनकीद की है और वो कहते हैं कि जी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है इसके जो सरबराह साबिक जस्टिस अजमत सईद साहब जो हैं उसके हवाले से हुकूमत कहती है हमने पीछे नहीं हटना। अली मोहम्मद खान साहब चूंकि आप वकील भी हैं और आप ये तमाम कानूनी मामला जानते भी हैं, आपको भी वाकई कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं इस पे दिखाई दे रहा? और अगर जिस तहकीक की आगाज में ही इतनी कंट्रोवर्सी बन जाएगी सरबराह की तकर्री से, तो फिर तो आगे इस पे बात होगी ना कि कौन कौन तहकीक कर रहा है, बजाय इसके कि भाई किस बात पे तहकीक होनी चाहिए, किस बात पे तहकीक हो रही है। इनको फोन पे कर लीजिए ताकि फोन पे कर लीजिए, बिकॉज वो कह रहे ये मैं ये जानना चाह रही हूँ क्योंकि इस पूरी इशू के ऊपर अगर शुरू में ही इतने ज्यादा इतराजात होंगे तो इसके बाद आगे जाके इस मामले ने मजीद आगे टूल ही पकड़ना है और अगर तहकीकात होनी भी है, जेन्युइनली कोई समझता भी है, तो वो लगता है कि बज़ाहिर इतनी ज्यादा धूल उड़ जाएगी कि फिर वो तहकीकात के ऊपर कोई फोकस रहेगा नहीं। सो अगर हमारी बात हो सकती है अली मोहम्मद खान साहब से, मैं गवर्नमेंट से आगाज करना चाहती हूँ। आई डोंट नो अपोजिशन पे क्या बात कर रही हूँ, उनका मौक़िफ़ इस पे बड़ा क्लियर है बहरहाल। जी अली साहब, मैं आपको ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपने सही लफ्ज यूज किया है, लेकिन वो हमारा या जज साहब का नहीं है, वो इनका है। इनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ये है कि इनको चाहिए जनाबे वाला जस्टिस क़य्यूम साहब, क्योंकि किसी आदमी में इतना सा भी इनको शक पड़ गया ना कि ये एहतसाब कर लेगा, ईमानदार है, नहीं चाहिए। क्योंकि व्हाट दे नो इज कि ये जो अभी है ब्रॉड शीट का, ये शायद पानामा 2 इनके लिए साबित हो अगर वो इन्वेस्टिगेशन खुलती है और वो चीजें सामने आती हैं। अच्छा। तो आप क्या समझती हैं, कोई मुलजिम ये चाहेगा कि उसकी इन्वेस्टिगेशन हो और चीजें सामने आए? उनको तो मामले को तूल देना है, इसमें ये है, इस जज साहब के बाल लंबे हैं, इसके छोटे हैं, इसका रंग सफेद नहीं है, इसका ये है। देखिए भाई, ये एक जज है, सुप्रीम कोर्ट का जज रिटायर हुआ है, अगर इस पे कोई माली करप्शन है, कोई मिस कैरेज ऑफ जस्टिस है, इसने कोई जानबूझ के फैसले ऐसे गलत दिए हैं जो अवाम में बहुत ज्यादा उसकी तनकीद हुई है, कोई ऐसी बात उस पर नहीं है। हाँ, एक काम किया है, आपके खिलाफ फैसले आए हैं, तो वो तो कोई भी जज आपके दे सकता है, अगर आपके खिलाफ फैसला देगा तो वो फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो गया, नंबर 1। नंबर 2, ये शौकत खानम वाली बात करते हैं तो पहले से बता दूं कि भाई वो ऑनरी पोस्ट है, आपके बच्चों को उधर है मुफ्त कैंसर के इलाज होता है, एक आदमी वक्त निकाल के इनपुट दे रहा है सुप्रीम कोर्ट का जज होने के बावजूद। इट शुड बी अप्रिशिएटेड, नॉट टू बी कंडेम्ड। आपको तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। तीसरी बात कि जनाबे वाला उस जमाने में कोई डिप्टी प्रोसिक्यूटर थे, पत्नी क्या थे, और भाई तो वो सरकारी मुलाजिम थे एक तरह से। आपने गिला करना है तो मुशर्रफ से करें, उससे कहें ना कि आपने हमें क्यों एनआरओ दिया। जिससे एनआरओ लिया उसे तो बड़ा मीठा मीठा आपने हप किया, कड़वा कड़वा थू थू कर रहे हैं। अब थू थू की जो बात है वो ये है कि अभी जो इन्वेस्टिगेशन होनी है, इट इज अ टिप ऑफ एन आइसबर्ग। दे डोंट वांट इन्वेस्टिगेशन, ये चाहते हैं प्रोलॉन्ग हो, कभी ये बात करेंगे कभी वो बात करेंगे, लेकिन ये खातिर जमा रखें, इंशाल्लाह इन्वेस्टिगेशन इसकी होगी। ठीक है, लेकिन बजाय ये कि फिर गवर्नमेंट जो है वो इन एतराजात पे कोई अपने डिसीजन पे खड़ी है बजाय, मतलब उसमें अब कोई गुंजाइश नहीं है तब्दीली की, ये तो क्लियर कर दिया। एक काम करें ना, एक काम कर लेना, फिर ये काम कर लेना, इनको चाहिए कोई रावेंड याफ्ता किस्म का जज इनको चाहिए, तो फिर एक काम कर लें, वो रायवेंड के अंदर सुप्रीम कोर्ट की एक ब्रांच खोल लें, वहां पर अपने जज बैठा लें, वहां इन्वेस्टिगेशन कर लें। लेकिन अली मोहम्मद खान साहब, क्या ये नहीं हो सकता कि हुकूमत कहे कि भाई ठीक है बैठ के बात कर लेते हैं, आप भी नाम प्रेजेंट कर दीजिए, हम भी नाम प्रेजेंट कर देते हैं, कोई बीच में अगर इस तरह से एक चीज पे एक नाम पे इत्तेफाक हो जाए, वो कमेटी की सरबराही कर ले, ये एक बीच का रास्ता भी तो मौजूद है ना? क्या इतना ही हमने बिल्कुल कन्फ्लिक्ट क्रिएट करना है? ये नहीं हो सकता? जी डॉक्टर साहब, यही सवाल मैं आपकी तरफ कर देती हूं कि भाई एक हर तरफ से नाम आके अगर एक नाम पे इत्तेफाक हो जाए। देखें, बात ये बिल्कुल मैं समझता हूं कि एक बड़ी अच्छी चीज है, मैंने तो बहुत सी तजावीज दी हैं। एक तजवीज ये भी है कि आप एक पार्लिमानी कमेटी बनाएं और उसको ओपन कर दें, यानी तमाम जर्नलिस्ट को बुला लें और तमाम तहकीकात वहां पर करवाएं। ये भी हो सकता है, एक जुडिशल कमीशन भी बन सकता है, मगर जो भी उसको सरबराह होंगे उस पर कंसेंसस होना चाहिए, क्योंकि ये पॉलिटिकल मैटर है ना, इसमें हर पार्टी पे इल्जाम है। पीटीआई पे $100 मिलियन की रिश्वत मांगने का इल्जाम है, हम पे 20 मिलियन का इल्जाम है, पीपल्स पार्टी पे इल्जाम है, परवेज मुशर्रफ पे इल्जाम है, नैब के चेयरमैन 3 जो हैं उनको पर इल्जाम आते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इसकी तहकीक करने के लिए एक न्यूट्रल आदमी का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब बात ये है
کہ جس وقت یہ نیب کا کانٹریکٹ، اس میں موٹی موٹی چیزیں کیا ہے کہ نیب نے ایک کانٹریکٹ سائن کیا، جن لوگوں کے ساتھ سائن کیا وہ تھوڑے سے شیڈی کیریکٹرز تھے، ان میں سے ایک صاحب کو قید ہو چکی تھی شاید کنٹمپٹ پہ، اور دوسرے صاحب جو ہیں وہ ڈی بارڈ تھے ڈس آنیسٹی پہ. جس کمپنی نے آ کے نیب کو پریزنٹیشنز دیں، جب کانٹریکٹ سائن کیا تو کسی اور کمپنی کے ساتھ کر لیا، نام ہی اس کا مختلف تھا، جو صرف 2 مہینے پہلے بنائی گئی تھی. بھائی اب یہ کس نے کانٹریکٹ کیا؟ بہت سی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، یہ کسی اور کے کہنے پہ کسی کا بیٹا لے کر آیا، اس نے ملایا. اب یہ تمام تحقیقات اگر کرنی ہے تو اس وقت جو نیب کے ملازم تھے، سرکار کے ملازم تو تھے مگر نیب کے، وہ ادارہ جس کے اوپر ساری چارج شیٹ ہے، جس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ احتساب کے لیے نہیں، انتقامی کارروائیوں کے لیے، پولیٹیکل مینوورنگ کے لیے بنا ہے، اس کے جو ملازم ہیں وہ اپنے ہی دور میں کیے ہوئے کانٹریکٹ کے اوپر منصف بن کے اگر بیٹھیں تو ان کو خود اپنا، اتنے بڑے آدمی ہیں، وہ سپریم کورٹ کے جسٹس بنے ہیں، تو ان کو یہ کانفلکٹ دیکھنا چاہیے. دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ صرف وہ نیب کے کانٹریکٹ نہیں، جب نیب کا کانٹریکٹ کینسل ہوا تب بھی وہ نیب کے ملازم تھے. تیسری بات یہ ہے کہ جس کے اوپر الزام لگ رہا ہے پرویز مشرف، اور مبینہ طور پہ جو ایک پیمنٹ کی گئی ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ انڈر دی انسٹرکشن یہ پیمنٹ کی جا رہی ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان پرویز مشرف صاحب کی آتھرائزیشن سے. تو اگر ان کے اوپر انگلیاں اٹھنی ہیں تو وہ شاہ صاحب جو ان کے اس وقت کے اٹارنی جنرل تھے، یعنی نہ صرف نیب کے ملازم تھے بلکہ اس وقت کے اٹارنی جنرل تھے، ایک ملزم نے ان کو اپوائنٹ کیا تھا جس کے اوپر اس وقت کیس ہے، تو آپ کو کانفلکٹ نہیں نظر آ رہا. تیسرے جو ابھی انہوں نے فیصلہ کیا اس کے میرٹس پہ میں نہیں جاتا، اچھا کیا برا کیا، لیکن اس سے عمران خان کو فائدہ ہوا اور نواز شریف کو نقصان ہوا. تو ریٹائرمنٹ کے چند مہینے کے بعد ان کا اس بندے کو جس کو فائدہ ہوا اس فیصلے کا، اس کے بورڈ پہ بیٹھ جانا. چلے ڈاکٹر صاحب آپ نے یہ کنسائسلی یہ ساری بات بتا دی. میں چودھری منظور صاحب آپ سے بات اس لیے کہوں گی کہ پھر نیوٹرلٹی کی جو ہے ڈیفینیشن، چلے وہ تو بڑی واضح ہوتی ہے کہ بھائی جس کا کسی طرف کوئی باعث نہ ہو، لیکن سیاسی معاملہ، یہ تو بہت سے ججز جو ہیں، آپ کو میں یاد کرواؤں حمود الرحمان صاحب کے صاحبزادے جنہوں نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ لکھی تھی، انہوں نے ایک فیصلہ دیا، ان کے صاحبزادے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس تھے، تو کسی نے خط لکھ دیا ان کو کہ مجھے یہ اعتراضات ہیں آپ کے اس فیصلے پہ، انہوں نے ریزائن دے دیا. خیر اب تو وہ کانفلکٹ کی ڈیفینیشن نہیں لاگو ہوتی پاکستان میں، مگر ایسی مثالیں تو ہیں. ٹھیک ہے، چلے میرے خیال میں یہ تو جج صاحب کو خود فیصلہ کرنا یہ تو جو نکات آپ نے اٹھائے میں اس کو آگے لے کے جاؤں گی. چوہدری صاحب پھر یہ پوائنٹ یہ ہے، حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم کسی کو بھی مقرر کر دیں، اس پورے پروسیس کو ایک تو تائید نہیں کریں گے آپ لوگ، کیونکہ آپ لوگوں کے بھی جو سارے معاملات پرانے کھل کے سامنے آتے ہیں، ہم کسی کو بھی لگا دیں گے، اپوزیشن ان کو کنٹروورشل بنائے گی ہی بنائے گی، اور آج آخر میں بات یہی ہو جائے گی کہ تحقیق کر کون رہا ہے سوائے اس کے کہ تحقیق ہو کیا رہی ہے. تو کسی کو بھی اگر بنا دیں گے تو آپ لوگوں کو تو اعتراض رہنا ہی ہے. یہ حکومت کا بڑا یہ کلیئرلی وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی لگا دیں گے، آپ نے کچھ نہیں ہونا. نہیں، ہمیں خوش نہ کریں لیکن یہ تو نہ کریں کہ جن سے تفتیش ہونی ہے ان کو تو آپ نہ اس کے ممبر یا سربراہ نہ لگائیں. کس نے معاہدہ لکھا ہوگا آپ کے خیال میں؟ اس وقت جو پروسیکیوشن برانچ تھی انہوں نے، جو وکلاء تھے انہوں نے لکھا ہوگا نا وہ معاہدہ اس وقت جو براڈ شیٹ کے ساتھ کیا گیا. ایک تو وہ بتا دیا ڈاکٹر صاحب نے سارا کہ براڈ شیٹ ہے کیا. پھر جو لکھا اس میں 2 مین لوگ تھے، ایک کیا نام ہے ان کا، فاروق آدم یا کیا، مجھے ایگزیکٹ نام نہیں، جو اس وقت پروسیکیوٹر جنرل تھے نیب کی، اور دوسرے ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل. اب وہ جو پہلے آدمی ہیں وہ تو براڈ شیٹ کے اس پہ چلے گئے، پے رول پہ چلے گئے، اور پھر انہوں نے اس کے حق میں وہاں پہ گواہی بھی دے دی خود سے ہی. اب جو سیکنڈ مین ہے جنہوں نے ہو سکتا ہے کہ وہ سارا معاہدہ لکھا ہی انہوں نے ہو، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ غلط ہے، معاہدہ ہی غلط کیا گیا. وہ آف شور کمپنیز کون تھی اس کا فیصلہ ہونا ہے، اس کی پروب ہونی ہے. وہ کون تھی، کس کی ہیں، کہیں پاکستان کے اندر اس کی جڑیں تو نہیں ہیں، اور نکلیں گی ادھر سے ہی نکلیں گی. اور پھر یہ سارا جس طرح سے کیا گیا، مثلا ضیاء الدین صاحب جو جرنلسٹ ہیں، بہت پرانے جرنلسٹ ہیں، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی ہے. انہوں نے کہا 2001 میں یہ عظمت سعید شیخ صاحب ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل تھے، اور 2004 اور 2005 میں جب معاہدہ منسوخ کیا گیا تو شہزاد اکبر صاحب تھے، اور اب پھر شہزاد اکبر صاحب پہ آ رہا ہے الزام آ رہا ہے. اور آج اسپیشلی ابھی چلوائیں ایک میں آپ کو بتاؤں
चूंकि हम एक सियासी कारकुन के तौर पर बिटवीन द लाइन्स भी पढ़ते हैं। आज शेख रशीद साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है शहजाद अकबर के खिलाफ, उन्होंने दोहरा के 2 बार कहा है कि जिसने भी इसमें गलत किया उसको फक्की मिलनी चाहिए। तो किसने गलत किया है इसके अंदर? वो मेनली शहजाद अकबर पे अटैक। चलिए सर, ये आपका ख्याल है कि अटैक है, चूंकि आप लोगों ने कानूनी नुक्ते उठाए हैं। हाँ, ख्याल नहीं है, उन्होंने नाम लिया, उन्होंने नाम तो ख्याल नहीं है। हाँ। ये नाम नहीं लिया, लेकिन आपको क्लियर बात पता चल जाएगी, क्योंकि वहां पे इन कॉन्फ्लिक्ट है। वो उनकी वजारत के अंदर भी कॉन्फ्लिक्ट है ना शहजाद अकबर के साथ उनका, ठीक है, क्योंकि ज्यादा इख्तियार चलिए आपने चूंकि कानूनी नुक्ते उठाए हम ये कह रहे हैं कि देखिए ये ऐसी चीजें हैं जिसपे मेरे ख्याल अजमत सईद साहब को खुद ही छोड़ देना चाहिए। अच्छा, एक दूसरा मैं समझता हूं कि पार्लियामेंट्री कमेटी जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है वो बैठी है, वो इसी काम के लिए है। उनके चेयरमैन राणा तनवीर साहब हैं, उन्होंने शुरू कर दिया काम, और उसको जो चेयरमैन कमेटी है वो उसको पब्लिक भी कर सकते हैं सर। यही तो बात है कि ये बिल्कुल करना चाहिए ना, बिकॉज अगर आपने इतनी एक्टिव ऑपोजिशन करनी है तो फिर ये करने के काम है, करना चाहिए, बजाय इसके कि जल्द से करें पैंडेमिक के बीच में। आप साथ कोई ऑनेस्ट ऑनरेबल सिटिंग जज जो है उससे भी करवानी चाहिए। चलिए सर, वो फिर जिसको भी उस कमेटी का हिस्सा बना दिया तो फिर उनकी जो पर्सनालिटी को माशाल्लाह बहुत ही ज्यादा कंट्रोवर्शियल कर देंगे, जो कि भाई कोई रिजल्ट आए या ना आए।